बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद अहमद साजिद और आप देख रहे हैं PSA डिजिटल के ज़रिए तमाम हमारे पेज ख़बरों से आगे में शुहदाए करबला हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की लाजवाल कुर्बानियों के एतराफ़ में उनको खराज अक़ीदत पेश करने के लिए आज हम गुफ्तगू करेंगे। तो हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद रज़ा नईम रज़ा नूरी साहब, जो कि हमारे इलाका के मारूफ आलम दीन हैं और मरकज़ी जमात अहले सुन्नत हवेली इलाका के नायब सदर भी हैं। तो नाज़रीन, मुहर्रम हमें एहसास शऊर, कुर्बानी और किरदार का दर्स देता है। इस महीने में हमें चाहिए कि हज़रत इमाम हुसैन के किरदार और मकसद को समझें और अपनी ज़िंदगी में सदाकत, अमानत और अमल को अपनाएं। इसी सिलसिला में आज हम रहनुमाई हासिल करेंगे। हज़रत साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें वक़्त अता फरमाया। तो हमारे नाज़रीन को आज 5 मुहर्रमुल हराम है, तो इस हवाला से हमारे नाज़रीन को ज़रा रहनुमाई फराहम कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिन मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे पहले मैं जनाब मोहम्मद अहमद साजिद साहब और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे हुक्म दिया और मैं इस प्रोग्राम में हाज़िर हुआ। यकीनन मुहर्रम और हराम शरीफ का महीना जो है वो हज़रत इमाम आली मकाम और आपके साथियों की लाजवाल कुर्बानियों का हमें दर्स भी देता है, शऊर भी देता है, और हमें इस महीने में ये सबक मिलता है कि शाह हस्त हुसैन, बादशाह हस्त हुसैन, दीन हस्त हुसैन, दीन पनाह हस्त हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाह हस्त हुसैन। कि वो यजीद जो शरीयत का बागी था, जिसने शराब और मुहर्रमात को हलाल करार दिया हुआ था, हर तरह की फवाशी और उर्यानी का मुरक्का था, जब उसने अनाने हुकूमत को संभाला तो सबसे पहले उसने अपने कारिंदों को हज़रत इमाम आली मकाम आप की तरफ भेजा कि आप मेरे हाथ पे बैत करें। लेकिन हज़रत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने फरमाया कि मेरी परवरिश आका इनामदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोदी में हुई है। मैंने अपनी आंखों से इस्लाम को फलता फूलता देखा और इस्लाम की आबियारी जो है, इस्लाम को हम नहीं सेंचा, लेकिन अगर हमारी आंखों के सामने इस्लाम की जितने भी अहकामात हैं उनकी धज्जियाँ उड़ाई जाएं तो मैं हुसैन तेरे हाथ पे बैत नहीं कर सकता। इस बात को आगे चलते हुए अगर देखा जाए तो इमाम आली मकाम और आपके जितने भी रफ़क़ा हैं, बिलखसूस सादात हजरात, कि जिनके बारे में अल्लाह फरमाता है कि हमने इनको यानी पाकीज़ा बनाया है, पलीदी अल्लाह चाहता है कि मैं यानी इनसे पलीदी को दूर कर दूं, तो कैसे हो सकता था कि जो खुद पाकीज़ा हों, पाकीज़गी में उन्होंने ज़िंदगी गुजारी हो और फिर वो किसी पलीद के हाथ पे बैत करें। देखा जाए तो हज़रत इमाम आली मकाम आपके वालिद गिरामी मौला अली शेर खुदा, आपकी पैदाइश ही खाना काबा में हुई, क्योंकि आप पाकीज़ा थे और पाकीज़ा जगह पे आपकी पैदाइश हुई। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपको देखा जाए तो जिस दिन आपकी पैदाइश हुई है उस दिन ही ज़ोहर की नमाज हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने यानी बाकायदा अदा फरमाई। मालूम क्या हुआ कि रिजस को, पलीदी को अल्लाह ने इनसे दूर कर दिया, और इमाम आली मकाम इनका और सहाबा का जो आपस में ताल्लुक़ था वो भी बेमिसाल ताल्लुक़ जी। बस औक़ात होता है कि गलतफहमी में मुब्तला कर देते हैं। उनका आपस में कोई किसी किस्म का झगड़ा, कोई मामला नहीं था। इस हद तक कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप ने जब ईरान को फ़तह किया तो
माल गनीमत जो था वो इकट्ठा हुआ, माल गनीमत में कनीज़ें भी आईं, मुख्तलिफ सामान था, तो आप हज़रत उमर फ़ारूक उसको तकसीम कर रहे हैं। एक साथी की नज़र एक दो शिज़ा पे पड़ी, बड़ी इंतहाई खूबसूरत, पाकीज़ा और जेवर से मुरस्सा आरास्ता जवाहरात भी उसके पास थे। जी जी। तो जब उसको देखा तो वो साथी बोले, उन्होंने कहा कि हज़रत ये किसको अता करनी है? जी। तो आपने फरमाया कि ये शहजादे के लिए है। वो दोस्त कहने लगा कि अच्छा अच्छा, इसका मतलब है कि आपके बेटे अब्दुल्ला इब्न उमर के लिए है। आपने फरमाया कि तुम्हें क्या पता, मेरा बेटा शहजादा नहीं, शहजादा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और मौला अली शेर खुदा के लख्ते जिगर और हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन हैं। आपने हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको बुलाया, बुलाकर, क्योंकि वो खातून जो थी वो बादशाह वक्त जो था उसकी बेटी थी, और क्योंकि शहजादी थी तो शहजादे के ही अक़द में उनको लाना था। तो आपने हज़रत इमाम अली मकाम आपको बुलाया और आपका निकाह जो था वो हज़रत सैयदा शहरबानो उनके साथ किया गया। यहाँ ये बात भी याद रखिए कि मैदान करबला में जो बच जाने वाले सादात में हज़रत ज़ैनुल आबिदीन वो भी आपकी औलाद में से हैं। गोया कि जितने भी सादात हैं ये आप हज़रत इमाम अली मकाम आपके सदक़े और हज़रत शहरबानो आपके सदक़े और उसके साथ साथ हज़रत उमर फ़ारूक का आपके साथ निकाह करना, उसके सदक़े से ये सारे सादात जो है ये पैदा हुए। तो अगर कोई इख्तिलाफ होता तो यकीनन आप इनकार कर देते, लेकिन आपने कहा कि मेरे बेटे शहजादे नहीं, शहजादे तो इमाम अली मकाम हैं। तो बाहर कैफ अजान आ रही, बाहर कैफ अगर देखा जाए तो वो शहजादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी ज़िंदगी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में गुजरी, इस हद तक फरमाया गया कि आका अलैहिस्सलाम नमाज बचपन में, आपका हज़रत अली मकाम का बचपन है, आप नमाज पढ़ा रहे हैं और इमाम अली मकाम जो हैं आपके कंधों पे सवार हो गए, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीह जो थी उसको लंबा कर दिया। गोया कि 72 तस्बीहां आपने पढ़ी, 72 तस्बीहां, और 72 तस्बीहां पढ़ने के बाद इमाम अली मकाम खुद अपनी मर्जी से नीचे उतरे, तो आका अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर कह के अपने सर अनवर को उठाया। जब सलाम फिरा तो सहाबा ने अर्ज़ की कि हुज़ूर ये क्या फरमाया कि मेरा लख्ते जिगर इमाम हुसैन जो हैं मेरे कंधों पे सवार था, इसलिए मैंने तस्बीह को लंबा कर दिया। तो इमाम अली मकाम ने भी बता दिया कि नाना जी, अगर मेरी खातर आप सजदा लंबा कर सकते हैं, तस्बीहां लंबी कर सकते हैं, तो 72 तस्बीहां पढ़ी हैं, तो वो एक वक्त आएगा कि मैं 72 का कुनबा जो है वो इस्लाम के नाम पे कुर्बान करूंगा। और वही बात को लेकर हज़रत इमाम अली मकाम आपने मैदान करबला में पहुँचे। तो जब वहाँ पहुँचे तो यही बात हुई कि इब्न ज़ियाद ने कहा कि आप यजीद के हाथ पे बैत करें। आपने कहा कि मैं उसके हाथ पे, फासिक फाजिर है, उसके हाथ पे बैत नहीं कर सकता। तो बाहर कैफ उन्होंने आपको रोकर आपको कहा कि ना आप पीछे जा सकते हैं ना आगे जा सकते हैं, और नहर फुरात के किनारे पे करबला के मैदान में आपको रोक लिया गया। और यहाँ आप अगर बात को देखा जाए तो दूसरा सिपारा उसका आखिरी रुकू को देखा जाए तो एक वो भी वक़्त था हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम, आपका दौर मुबारक है, और वहाँ जालिम बादशाह था, उसका मुकाबला करना था। तो आपने हज़रत तालूत को मुकर्रर फरमाया, बादशाह मुकर्रर फरमा कर जंग के लिए तैयारी की। जब तैयारी की तो 1 लाख के करीब लोग जो थे ना वो तैयार हुए। जब तैयार हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला जलालहू की तरफ से हुक्म हुआ, तो बादशाह ने कहा कि इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहरिन, अल्लाह तुम्हारी आजमाइश करने वाला है एक नहर के साथ। यानी उधर जंग का मौका भी है और इधर आजमाइश भी आ गई नहर के साथ। फरमाया फमन शारिबा मिनहु फलैसा मिन्नी, जो इसमें से पिएगा वो मेरा नहीं है, जो इसमें से पिएगा हाँ मेरा नहीं है। और वमन लम यतमु फइन्नहु मिन्नी, जो इसको नहीं चखेगा वो मेरा है। तो यहाँ जैसे ये कानून है कि अगर सुप्रीम कोर्ट जो है
وہ اگر فیصلہ دے دیتی ہے تو نچلی عدالتیں جو ہیں اس کا ریفرنس لے کر وہ اس کے مطابق فیصلہ جو ہے وہ کروا سکتی ہیں۔ تو کیونکہ خالق کائنات کی طرف سے فیصلہ تھا کہ جنگ کا موقع ہے، آزمائش ہے، اور جو اس میں سے پیے گا نہر میں سے، اللہ نے فرمایا کہ وہ میرا نہیں ہے۔ ادھر جب فیصلہ ہو گیا تو امام عالی مقام، آپ بھی اس مقام پہ ہیں کہ نہر فرات ہے، آپ پہ پانی بند کر دیا گیا، لیکن اس آیت کے ریفرنس کو دیکھا جائے تو آپ نے فرمایا کہ میں اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، یعنی چکھنا تو کجا، آپ نے اس کی طرف دیکھا ہی نہیں۔ بات کہتے ہیں کہ وہ پیاسے تھے، یہ بات نہیں ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نے پاؤں کی ٹھوکر ماری تو چشمہ جو تھا وہ ایسے ابلا نکلا کہ سب رات نے دیکھا۔ تو آپ نے کہا اگر میں چاہتا تو یہ پانی میں یعنی پی سکتا ہوں، لیکن ہم سادات جو ہیں وہ اللہ کی آزمائش میں پورے اترنے والے ہیں، اور ایک دفعہ بھی آپ نے یہ دعا نہیں کی کہ یا اللہ یعنی پانی عطا فرما دے، یا بلکہ اس حد تک کہ حضرت علی اصغر جو ہیں وہ بچپن میں تھا، پنگوڑے میں ہیں، تو آپ کی بہن نے حضرت زینب، آپ نے کہا کہ بہت بڑی پیاس ہے، بھائی ہے یعنی بھتیجا ہے تو اس کو پیاس لگی ہوئی ہے، تو آپ اس طرف گئے نا، تو آپ نے دیکھا تو آپ نے کہا سادات کسی سے نہیں مانگتے، پانی پلائیں۔ روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے ایسے انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ اب کوئی کہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو بخاری شریف کو اٹھا کر دیکھو، ایک وہ بھی وقت تھا کہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے، اور ان کے بارے میں یعنی کسی نے کہہ دیا کہ یہ بچہ جو ہے وہ ناجائز ہے اور اس کا ہے، ایک فحشہ عورت تھی، اس نے کہہ دیا، تو لوگ جو تھے انہوں نے بغیر کسی یعنی سمجھنے کے آپ کے گھر کو تباہ و برباد کر دیا، اور عجیب حالت ہو گئی۔ تو آپ باہر نکلے، آپ نے کہا کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے کہا بھی تو نے فلاں عورت کے ساتھ کوئی ایسا یا ناجائز بچہ پیدا ہوا ہے۔ آپ اس کرا کر کہنے لگے کہ اس بچے کو بلاؤ۔ جب اس بچے کو بلایا گیا نا تو بچہ چھوٹا بچہ ہے، آپ نے کہا من انتا یا طفل، تو کون ہے، کس کا ہے، تو کس کا بیٹا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں حرامی ہوں، میں حرامی ہوں۔ یعنی معلوم کیا ہوا کہ جو یعنی اولیاء کا، جو انبیاء کا گستاخ ہوتا ہے وہ حرامی ہوتا ہے۔ ادھر اگر حرامی بچہ بول پڑا، اس نے کہا کہ میں حرامی ہوں، میں ان کا نہیں ہوں، میں تو جنگل میں یعنی اس طریقے سے وہ حرام کا میں ہوں، تو اگر حرامی بچہ اللہ کے ولی کی نگاہ سے کہنے سے بول سکتا ہے تو یہ تو امام عالی مقام میرے مصطفیٰ کے نواسے ہیں۔ تو وہاں بھی آپ نے یہ بالکل یعنی پانی کا تقاضا نہیں کیا۔ اچھا حضور بتائیے گا کہ یہ جو واقعہ کربلا پیش آیا ہے، اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے سبق یہ ہے کہ ہر ظالم فاسق فاجر کے سامنے یعنی ڈٹ جانا عین جہاد ہے، ڈٹ جانا ہے، ڈٹ جاؤ تم حسین کے انکار کی طرح۔ یعنی آج بھی یزید پھر رہے ہیں، آج بھی یزید پھر رہے ہیں، تو یعنی ہمیں بھی چاہیے کہ جو حق بات ہے اس پہ ڈٹ جائیں، اگرچہ تعداد کم ہی ہو، جیسے وہ 72 تھے۔ اور دوسرا دیکھا جائے نا، لاکھوں کے جنہوں نے چکھا، وہ پانی میں بات کر رہا تھا نا، جنہوں نے پانی پیا وہ لاکھوں میں سے صرف 313 نکلے جنہوں نے پانی نہیں پیا، اور باقیوں کو پیچھے ہٹا دیا گیا، اور 313 جو تھے نا وہ نکلے۔ لیکن ادھر اگر دیکھا جائے تو 72 کے 72 ہی آئے ہیں، اور ایک بھی واپس نہیں گیا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ایران جو ہے وہ ڈٹ گیا، ہاں ڈٹ گیا۔ اس کے ساتھ یہ بھی ہے نا، کفر کے سامنے وہ ڈٹ گیا، اور اس نے اسرائیل کی جو ہے وہ بینڈ بجا دی۔ بلکہ اس حد تک ہے کہ سید جہاں ڈٹ جاتا ہے وہ علم وہ بھی نہیں گرتا، اور یعنی جو دشمن ہے اس کی یعنی بینڈ جو ہے وہ بجا دی جاتی ہے۔ یہاں بھی سید ہے، ہمارے سپہ سالار یہ بھی سید ہیں، اور الحمدللہ انہوں نے دکھا دیا کہ سید ہونے کے ناطے کہ ہم یعنی اگر اکٹھے ہیں، لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، یعنی ہم اکٹھے ہیں، بزدل نہیں ہیں، مومن ہیں، تو کامیابی ہمارا مقدر ہے۔ اچھا حضور یہ بتائیے گا کہ نوجوانوں کے لیے حضرت امام حسین اور ان کے جانثار نوجوانوں سے، ان کی جو قربانیاں ہیں، ان سے کیا ہمیں سبق نوجوانوں کو سیکھنا چاہیے؟ نوجوانوں کو یعنی یہ دیکھنا چاہیے، دیکھیں نا کہ حضرت عبداللہ تھے، حضرت جعفر طیار کے بیٹے ہیں اور حضرت زینب کے شوہر ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے بھائی نے تو مجھے نہیں کہا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے اون اور محمد کی قربانی جو ہے نا وہ اسلام کے نام پہ دوں، تو میں اپنی طرف سے محمد کو پیش کرتا ہوں، اور تو اپنی زوجہ سے کہا کہ تو اپنے اون کو پیش کر دے، قربان کر دے۔
تو آپ نے اون محمد کو تیار کیا اور انہوں نے جنگ میں یعنی اپنا والہانہ کردار ادا کیا، شہید ہو گئے، لیکن ایک وہ بھی وقت آیا کہ وہ جو سالار تھا نا ان کا دشمن کا، اس نے کہا کہ اپنے اپنے شہیدوں کو دیکھ سکتے ہیں، اپنے اپنے شہیدوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو کسی نے کسی کو دیکھا، لیکن کیا دیکھتے ہیں، حضرت زینب جو تھی نا وہ دوڑ کر حضرت علی اصغر اور اکبر آپ کی نعشوں کے پاس گئے۔ کسی نے کہا کہ آپ کے لخت جگر ادھر ہیں، تو آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے، آپ نے کہا کہ میں تو ان کو صدقہ کر چکی ہوں، میں ان کو صدقہ۔ یہ معلوم کیا ہوا کہ اگر نوجوانوں کے لیے بھی اور بزرگوں کے لیے کہ اگر اسلام کو ضرورت پیش آئے، ہاں جی، جان کی، مال کی، تن کی، دھن کی، تو انسان جو ہے اس کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، بلکہ اپنی قربانی جو ہے اس کو پیش کر دینا چاہیے۔ اور یہی درس ہے کہ ہر وقت جو ہے نا انسان کو یاد رکھنا چاہیے، اللہ اور اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنا چاہیے، اور ہر وقت دائماً ساحرا۔ عوام اہل سنت کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے حضرت امام حسین کی قربانی کے حوالہ سے؟ ہاں، امام اہل سنت یعنی اہل سنت کے عوام کے لیے یہی ہے کہ ہم نے انتہائی محرم جو ہے اس کو انتہائی تقدس سے، انتہائی امن و آتشی کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس کو گزارنا ہے۔ کسی پہ یعنی کوئی لان تان نہیں کرنی، ہاں جی، اپنے مسئلے کو چھوڑنا نہیں ہے، کسی کو چھیڑنا نہیں ہے، ہاں جی، اور اس کے لیے یہ ہے کہ ایصال ثواب، ہاں جی، ہمیں ایصال ثواب کی محفلوں کو اپنانا چاہیے، ایصال ثواب کرنا چاہیے، ہاں جی۔ بعض یہ حرام ہے تو بھائی ایصال ثواب کہاں حرام آ گیا؟ ہماری بہن، ہماری بچی اگر کھانا پکاتی ہے تو اس میں کون سی حرام بات آ گئی؟ یعنی اپنے پاس سے، یعنی یہ تو جاہرانہ گفتگو ہوتی ہے، حرام نہیں ہے، ایصال ثواب ہے، اور ایصال ثواب کی مختلف شکلیں ہیں، جس طریقے سے بھی ایصال ثواب کیا جائے، سبیل کے ذریعے، کھانے کے ذریعے، قرآن پاک پڑھ کے، درود و سلام پڑھ کے، حضور کی آل پہ درود پڑھ کے اس کو ایصال ثواب کر دیا جائے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا یعنی سرمایہ ہے، اور محبت اور امن جو ہے اس کی فضا کو قائم رکھنا چاہیے، ہاں جی، تاکہ کسی قسم کا کوئی یعنی ملک پاکستان میں کوئی انتشار کا راستہ جو ہے وہ ہموار نہ ہو۔ دشمن تو ہماری طرف تاک لگا کر بیٹھا ہے، ہاں جی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم محبت اور امن کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی گزاریں، اور امام عالی مقام کا دیا ہوا سبق جو ہے اس کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ بہت شکریہ حضرت علامہ مولانا محمد نعیم رضا نوری صاحب۔ تو ناظرین، حضرت امام حسین کے حوالہ سے آپ نے حضرت صاحب ہماری اور ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرما رہے تھے، تو کربلا کا پیغام جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، اور کیونکہ حسین نے صرف سر کٹایا نہیں بلکہ دین کو بھی انہوں نے بچایا۔ تو علاقہ کی عوام سے ہم گزارش کریں گے کہ ہماری ضلعی انتظامیہ جو ہے، ہماری گورنمنٹ جو ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں لبیک کہنا ہے، اور اپنے اپنے علاقے میں، اپنے اپنی گلی میں، اپنے اپنے محلے میں، اپنی اپنی جگہ پہ ہر شخص نے انتہائی ذمہ داری کا اور ایک محب وطن شہری کا ثبوت دینا ہے، اور امن و امان کی جو فضا ہے اس کو برقرار رکھنے میں آپ نے انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرنا ہے، اور یہ تعاون جو ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ نہیں ہوگا، آپ کا اپنے شہر کے ساتھ ہوگا۔ ہم نے اپنے شہر کے حسن کو جو ہے وہ مزید نکھارنا ہے، خوبصورت بنانا ہے، اور حضرت امام حسین اور ان کے جو جانثار ساتھی ہیں ان کی تعلیمات پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نگہبان۔